तो इसलिए मेरे भाइयों, नौजवानों, बैंक की नौकरी को अगर अलविदा कर दो, जो कर रहे हैं तौबा करके दूसरी नौकरी को तलाश कर लो। और इसी तरह पोस्ट ऑफिस पे पैसा जमा करना छोड़ दो, अपनी औरतों को डकरा ग्रुपों से निकाल लो। ईएमआई चाहे फ्लिपकार्ट के जरिए कर रहे हो, चाहे अमेजन के जरिए कर रहे हो, चाहे मीशो के जरिए कर, किसी ऐप के जरिए कर रहे हो, ईएमआई के नाम को ना जाओ, आपको गुंडे मारकर आपकी जिंदगी को रोड पर लाकर छोड़ देंगे। हमारे मोहल्ले के अंदर कान खोल कर सुनो मर्दों, हमारे मोहल्ले के अंदर इस रोमा कॉलोनी देवल गली के अंदर तमिलनाडु से, विजयवाड़ा से कुछ काफिर लोग आए हुए यहां सूद का बिजनेस मर्दों से नहीं औरतों से कर रहे हैं। 10,000 रुपए दे दिए, 12,000 रुपए वसूल कर रहे हैं, और काफिर घर के अंदर तक घुसकर जाकर वसूल कर रहा है। और मर्दों की हालत कैसी है? कहां कभी नुकसान हो गया, बीवी को डाका ग्रुपों में डालकर जबरदस्ती लोन दिलवाता है। बाज लोगों ने मुझे यह हालत भी बयान की, बेटिंग डालते हैं आजकल, अच्छे लोग भी आकर क्या है जिनको देखकर तुम्हें यकीन भी नहीं कर सकते इन्हें बेटिंग डालता क्या, चेहरा भी बेहतरीन चेहरा, लिबास भी बेहतरीन, लेकिन वो आईपीएल वो क्या आते रहते जब उसमें पापर होने वाले कोई और नहीं मुसलमान। लाखों रुपया एक आदमी सऊदी को गया हलाल कमाने के लिए, वहां डाला, पापर होकर आया वापस। और अगर बीवी पर जुल्म कर रहा है, जाओ तुम लोन लेकर आओ, जाओ तुम घर के अंदर जाकर, यानी किसी भी तरह ब्याज का पैसा ही सही। अरे शर्म नहीं आती तुम्हें? एक मर्द आकर हराम खा रहा है, औरत को आकर क्या डकरा ग्रुपों के जरिए से हराम छिपा रहा है। और तीसरा, ऐसे गंदे लोगों के पास हमारे मोहल्ले के अंदर तकरीबन कई घरों के अंदर उसका करोड़ों में, ऐसे लोग करोड़ों में इन्वेस्ट करके सूद और ब्याज को दे रहे हैं। याद रख लीजिए, अल्लाह की कुरान सच्ची है, अल्लाह की बात सच्ची है, अल्लाह के रसूल की बात सच्ची है। अगर हमने इन चीजों को खत्म नहीं किया तो अल्लाह के नबी ने एक हदीस के अंदर फरमाया, अल्लाह के अजाब को दावत देने वाले गुनाहों में से एक सूद का गुनाह है, एक जिना का गुनाह है जो अल्लाह के अजाब को फौरन दावत देता है। आज आपके सामने हमारे मुआशरे के ताल्लुक से, हमारे मोहल्ले के ताल्लुक से एक ऐसी बात जिसमें लोग तेजी के साथ सूद और ब्याज वट्टी में हिस्सा लेते हुए नजर आ रहे हैं, और इसको एक जायज चीज भी समझते हैं, मजबूरी का नाम लगाकर इसको जायज भी समझते हैं। कुरान और हदीस की रोशनी में मैं आपके सामने एक ईमान वाले को ऐसे गुनाह, जिस गुनाह को अल्लाह के नबी ने हलाक कर देने वाला फरमाया है, हलाक कर देने वाला 7 गुनाहों में से एक गुनाह रिबा, सूद को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जिस गुनाह के सिलसिले में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सख्त वाईद अहादीस के अंदर, कुरान पाक के अंदर नाजिल हुई है, उसी गुनाह को मुसलमान बड़े शौक के साथ कर रहे हैं। और अपनी हवस और लालच की बुनियाद पर उस गुनाह को छोड़ने की बात नहीं हो रही है, बल्कि उस गुनाह में यानी ऐसे अंधे होकर उस गुनाह को अपना रहे हैं, और उसके लिए कोई लाहिया अमल मुसलमानों के पास तैयार करदा नहीं है। इसीलिए मैं आपके सामने कुरान मजीद की चंद आयत और अहादीस पाक, 2 अहादीस पाक आपके सामने जिक्र फरमाए। सबसे पहले हदीस का कुरान पाक का तर्जुमा सुन लीजिए। अल्लज़ीना यअकुलूना रिबा ला यक़ूमूना इल्ला कमा यक़ूमु अल्लज़ी यतख़ब्बतुहु अश-शैतानु मिनल मस। जो लोग सूद खाते हैं, अल्लाह ने ये नहीं फरमाया सूद देते ही नहीं फरमाया, सूद लेते ही नहीं फरमाया, बल्कि जो लोग सूद खाते हैं, चाहे देकर खाए चाहे लेकर खाए, ला यक़ूमूना इल्ला कमा यक़ूमु अल्लज़ी यतख़ब्बतुहु अश-शैतानु मिनल मस, वह कल क़यामत के दिन अपने कब्रों से इस हालत में उठेंगे जैसे किसी आदमी को शैतान छू कर पागल कर दिया हो, जैसे किसी आदमी पर शैतानी असर आ गया हो, जिन्नात का असर आ गया हो, वह आदमी जैसे पागलपनी की तरह नजर आता है, ऐसे पागलपनी की तरह कल क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला सूद खाने वालों को अल्लाह तबारक व तआला उठाएंगे। दुनिया के अंदर जब उनके सामने सूद की बातें कही जाती थी कि भाई सूद अल्लाह ने हराम किया है, वड्डी अल्लाह ने हराम किया है, तो वो कहते थे ज़ालिका बिअन्नहुम क़ालू इन्नमल बैउ मिस्लु रिबा। वो कहते थे ये तो तिजारत की जैसा है, तिजारत जैसे नफा नुकसान होता है उसके अंदर, आदमी व्यापार करता है, नफा कमाता है, चीज बेचता है, नफा लेता है, ये भी सूद भी इसी तरह है, पैसे देता है, उस पर ज्यादा पैसा लेता है, ज्यादा नफा कमाता है, ये तो तिजारत की तरह है। तो अल्लाह ने फरमाया व अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा, अल्लाह ने तिजारत को हलाल किया है, व्यापार को हलाल किया है और सूद को हराम किया है। फमन जाअहु मौइज़तुम मिर रब्बिही फंतहा फलहु मा सलफ, जिसने अल्लाह की नसीहत आ जाने के बाद तौबा कर लिया और पिछले जो लेन देन हुआ था, समझो कि अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि उसका मामला अल्लाह के पास है, रुक जाओ, पीछे का मामला अल्लाह के पास है, अल्लाह चाहे तो माफ फरमा देंगे।
اگر تم نے توبہ نہیں کی اللہ کی نصیحت آ جانے کے باوجود, اللہ کی نصیحت کان میں پڑنے کے باوجود تم نے سودی لین دین میں زندگی گزارا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَمَن لَّمْ يَتُبْ فَأُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ, جس نے توبہ نہیں کیا وہ جہنمی لوگ ہیں جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. تو ایک آیت تو یہ رہی. دوسری آیت تھی یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو, جو کچھ تم نے سود لے کے رکھا ہے چھوڑ دو اس کو اگر تم ایمان والے ہو. یعنی مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ سود کے کھانے والوں کا ایمان خطرے میں ہے کہ جو بندہ سود کو جائز سمجھ کر کھاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ایمان کو چھین لیتے. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ. اگلی آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اگر تم نے سود کو نہیں چھوڑا, توبہ نہیں کیا, تو اعلان کر دو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے جنگ کا اعلان کر دو. یہ آیت دراصل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے اندر, ہم سمجھ رہے ہیں کہ سود یہ زمانے میں زیادہ ہے, نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سود کی آیت نازل ہونے سے پہلے اتنا سودی رواج تھا مکے کے اندر, مدینے کے اندر. پورے لوگ, تاجر لوگ اپنی تجارت کو بڑھاوا دینے کے لیے, اپنے بیپار کو بڑھاوا دینے کے لیے, تجارت کے لیے سودی قرض لیا کرتے تھے. یہاں تک کہ دو قبیلے تھے, بنو ثقیف ایک قبیلہ تھا اور بنو مغیرہ ایک قبیلہ تھا. بنو ثقیف نے کچھ ہزار درہم بنو مغیرہ کو سود کے اوپر دیا تھا, لو کاروبار کر لو. جب یہ لوگ مسلمان ہو گئے, مسلمان ہونے کے بعد جب انہوں نے سود کا مطالبہ کیا, وہ سود کا سوال کیا کہ بھئی ہم نے آپ کو قرض دیا تھا سود پر, آپ ہمارا سود کے ساتھ قرض کو واپس لوٹاؤ. بنو مغیرہ نے کہا کہ ہم مسلمان ہو گئے, اب ہم سود نہیں کھاتے, سود نہیں دیتے, نہیں لیتے. تو انہوں نے کہا کہ پھر اس کے بعد اچھا نہیں رہتا بول کر اس طرح کی باتیں آپس میں ہوئی. تو بنو مغیرہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر شکایت کی کہ یا رسول اللہ اس طرح کا معاملہ ہمارا ہوا تھا اور ہم مسلمان ہو چکے ہیں اور یہ سود کا مطالبہ کر رہے. تو اس وقت اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین, اگر تم ایمان لا چکے ہو, اگر مومن ہو, تو جو کچھ تم نے سود کو دیا تھا اس کو چھوڑ دو. فإن لم تفعلوا, اگر تم نے ایسا نہیں کیا, فأذنوا بحرب من اللہ ورسولہ, اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ ہے. جب بنو ثقیف نے یہ آیت سنی تو رو دیے. انہوں نے کہا کہ ہم نے سود کو معاف کر دیا, جتنا ہم نے اصل دیا تھا اس کو واپس لوٹا دو. تو اس سے پتا چلتا ہے کہ یہ رواج صرف اس زمانے کا نہیں ہے بلکہ اس زمانے سے چلا آ رہا ہے کہ لوگ اپنی تجارت کو بڑھاوا دینے کے لیے سود میں ملوث تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سود کو ختم کر دیا. اب ہمارے زمانے کے اندر ایک حدیث آپ سن لیجئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کے قریب سود اتنا عام ہو جائے گا, بیاج اتنا عام ہو جائے گا کہ کوئی آدمی اس بیاج سے بچ نہیں پائے گا. اگر بچ بھی جاتا ہے تو بیاج کا کچھ نہ کچھ دھواں اسے لگا رہے گا. ایک اور حدیث کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ معاشرے کے اندر زنا زیادہ نہ ہو جائے, جب تک کہ معاشرے کے اندر شراب زیادہ نہ پی جائے, جب تک کہ معاشرے کے اندر سود زیادہ نہ ہو جائے, اس وقت تک قیامت نہیں آئے گی. تو اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ساری احادیث ہیں جو ہمیں نظر آ رہی ہیں کہ آج کوئی بندہ سود لیے بغیر, سود دیے بغیر آج نہیں رہ پا رہا ہے. یا تو لون لیتا ہے تو سود دیتا ہے, یا لیتا ہے تو لون لیتا ہے, چاہے وہ لون کی شکل میں ہو, چاہے LIC کی شکل میں ہو, چاہے وہ چٹھیوں کی شکل میں ہو, چاہے وہ ڈاکرا گروپوں کی شکل میں ہو, چاہے کسی بھی شکل میں ہو, سود لیا بھی جا رہا ہے, دیا بھی جا رہا ہے. تو میرے بھائیوں, سب سے پہلے میں آپ کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سود کو کیوں حرام کیا ہے, اس کی وجہ کیا, اس کی حکمتیں کیا ہیں. دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سارے مخلوقات کو پیدا کیا ہے. ہر مخلوق اپنی جنس کے لوگوں کو تکلیف نہیں دیتی. شیر ایک دوسرے شیر کو تکلیف اس وقت دیتا ہے جب اس کے مقابل کے لیے کھڑا ہو جائے. ہرن اپنے جنس کے ہرن کو اسی وقت تکلیف دیتی ہے جب کوئی اس کے مقابل میں آ کر کھڑا ہو جائے. لیکن دنیا کے اندر ہر جنس کا جانور ایک دوسرے کو تکلیف نہیں دے پاتا. سود ایک ایسی خطرناک کینسر بیماری ہے جو یعنی ایک انسان دوسرے انسان کے خون کو چوس کر ختم کر دیتا ہے. یہ جانوروں سے بھی بدتر کا مرض ہے, جانوروں سے بھی بدتر کی بیماری ہے.
जो यहूद और नसारा ने इसको शुरू किया और पूरी दुनिया के अंदर फैला कर रख दिया। पूरी हुकूमतें इसी के तहत में आ गई। कोई आदमी आप उठा लीजिए, जिस किसी के पास गाड़ी मौजूद है, जिस किसी के पास टू व्हीलर मौजूद है, जिस किसी के पास फोर व्हीलर मौजूद है, वो भी सूद दिए बगैर नहीं रह पाएगा, इसलिए उसे इंश्योरेंस कराना पड़ेगा। आजकल के जमानों में जितने नौजवान मौजूद हैं और जितने तेजी के साथ तरक्की का नाम देकर जो खरीदा जा रहा है, बेचा जा रहा है, चाहे वो फ्लिपकार्ट के जरिए क्यों ना हो, मीशो के जरिए क्यों ना हो, अमेज़न के जरिए से क्यों ना हो, वो सारी कंपनियां लोगों को सूद लेने पर मजबूर कर चुके हैं। और हर कोई आदमी EMI के नाम पर फ्रिज भी खरीद रहा है, क्या वास्ते? घर के अंदर सहूलत के वास्ते। और घर भी आकर खरीद रहा है EMI के नाम पर लोन लेकर, और इसी तरीके से मोबाइल भी खरीद रहा है, टीवी भी खरीद रहा है, टू व्हीलर भी खरीद रहा है, फोर व्हीलर भी खरीद रहा है, EMI के नाम पर। गर्ज घर के अंदर की छोटी छोटी चीजों से लेकर बड़ी बड़ी चीजें EMI के नाम पर खरीद रहा है, जो EMI सराहतन सूद है। टर्म एंड कंडीशंस जो लिखा हुआ रहता है, शायद आप उसे नहीं पढ़े होंगे। फ्री कॉस्ट ऑफ EMI करके लिखा रहता। फ्री कॉस्ट, कोई दीवाना पागल हो गया आपको अगर बगैर सूद के अगर कोई सामान आपको बेचे और खरीदे? फ्री कॉस्ट नहीं है। आपको फ्री कॉस्ट का नाम लगाकर, चुन्ना लगाकर पीछे से आकर सूद हासिल किया जाता है। एक महीना आपने EMI नहीं बना तो डबल EMI बनने की आपको आकर पेनाल्टी के नाम पर, सूद के नाम पर, इंटरेस्ट के नाम पर डालकर वसूल किया जाता है। चाहे फाइनेंस में आप गाड़ी ले, चाहे फाइनेंस में आप ऑटो ले, चाहे फाइनेंस में आप कार ले, कुछ भी ले लें, फाइनेंस वाले एक महीना भी अगर नहीं भरेंगे तो दूसरे महीने के अंदर उस महीना का सूद बढ़ा चढ़ाकर डाला जाएगा। तो मेरे भाइयों, इसीलिए हमें चाहिए कि कुरान जिन बातों से रोक रहा है, उन बातों से रुक जाने का नाम मोमिन है, ईमान है। अगर कुरान जिन बातों से रोक रहा है और मुसलमान उससे रुक नहीं पा रहा है, फिर भी कर रहा है, यहां तक कि फुकहा ने लिखा है किताबों के अंदर, जिसने सूद को हराम होते हुए जानबूझकर जुर्रत के साथ सूद की जिंदगी गुजारा, धीरे धीरे अल्लाह तबारक व तआला सबसे पहले जंग यह होगी अल्लाह से कि उसका ईमान अल्लाह तबारक व तआला छीन लेंगे। एक आदमी दूसरे आदमी से लड़ता है, एक मुल्क वाले दूसरे मुल्क से लड़ते हैं, जंग होती है, तो हर मुल्क वाले ये सोचते हैं कि इनका कीमती माल पर कब्जा कर लिया जाए, या तो उनकी जमीन पर कब्जा कर लिया जाता है, उनके मिलिट्री पर कब्जा कर लिया जाता है, उनके हथियार पर कब्जा कर लिया जाता है। तो ये जंग का मामला है, और जंग के अंदर हार भी हो सकती है, जीत भी हो सकती है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला से कोई आदमी जंग करता है और कोई माई का लाल आज तक नहीं पैदा हुआ कि अल्लाह से जंग जीते। तो अल्लाह से जंग क्या होगी? जो कीमती चीज है अल्लाह की निगाह में ईमान, अल्लाह तबारक व तआला सबसे पहले उसे छीन लेंगे। जब ईमान छीन लिया जाता है तो इंसान जीकर भी क्या फायदा, मरकर भी क्या फायदा, उसकी दुनिया भी गई, गारत हो गई और आखिरत भी गारत हो गई। तो इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक दो हदीस सुनाऊंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस के अंदर इरशाद फरमाया, अर्रिबा 70 हुबन, सूद के 70 दर्जे हैं, 70 गुना हैं। ऐसरुहा अन यनकिह अर्रजुलु उम्मतहु, उसमें सबसे हल्का, उस 70 गुनाहों में से सबके हल्का गुनाह कौन सा है कि आदमी सूद का 1 रुपया खाए, गोया उसने अपनी मां के साथ जिना किया। इस पर जो गुनाह मिलता है सूद का एक कम गुनाह है। यानी मां के साथ जिना करना कितना बड़ा गुनाह है। कोई इंसान चाहे किसी भी मजहब से ताल्लुक रखने वाला क्यों ना हो, मां के साथ जिना करना इतनी बेगैरती की और इतनी गलीज गफलत और खबासत है, कोई इंसान इसको कबूल नहीं करता। तो अगर मां के साथ जिना करना इतना बड़ा गुनाह समझता है, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि सूद का 1 रुपया खाना उससे बढ़कर गुनाह है, उससे 70 दर्जे बढ़कर गुनाह है। इससे अंदाजा लगाओ। एक आदमी हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के पास आया और कहा कि हजरत, एक आदमी शराब पीकर आया, मैंने उस शराबी को देखकर कहा, अगर किसी के पेट के अंदर, इंसान के किसी के पेट के अंदर शराब से भी गंदी चीज पड़ जाए तो मेरी बीवी के लिए तलाक। शराब से भी गंदी चीज अगर किसी के पेट के अंदर चली जाए तो मेरी बीवी पर तलाक। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के पास उस आदमी ने आया,
اگر کہا حضرت میں بولا ایسا صحیح کیا شراب سے بھی کوئی گندی چیز ہو سکتی کیا؟ تو حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے 2-3 مرتبہ سوچنے کے بعد فرمایا تیری بیوی پر تجھے طلاق واقع ہو گئی ہے. انسان کے پیٹ کے اندر شراب سے بھی گندی چیز سود کا پیسہ جانا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن اور حدیث کے اندر اس کی ایسی سخت وعیدیں اللہ اور اس کے رسول نے بیان فرمائی ہیں جس کی وجہ سے دنیا کے اندر کوئی بھی حرام پیسہ، حرام غذا سود سے بدتر، سود سے گندی غذا پیٹ کے اندر نہیں جائے گی. اور تو نے جو قسم کھائی ہے، جو تو نے کہا ہے کہ اگر کسی انسان کے اندر شراب سے بھی بدتر گندی چیز اگر چلی گئی ہے تو میری بیوی پر طلاق، تیری بیوی پر طلاق واقع ہو گئی ہے. اس لیے کہ انسان شراب سے بدتر سود کو کھاتا رہتا ہے. حضرت خواجہ حبیب اعظمی رحمۃ اللہ علیہ ایک بہت بڑے اللہ والے گزرے ہیں. ان کی توبے کی زندگی سے پہلے سود کا معاملہ کرتے تھے، سود کا کاروبار کرتے تھے. لوگوں کو کیا کرتے تھے؟ پیسہ دیتے تھے، زبردستی سود وصول کرتے تھے. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ ایک آدمی کے پاس گئے سود وصول کرنے کے لیے، بیاج وصول کرنے کے لیے، جیسے کہ وڈی خور آج کل گھر گھر کو جا کر یعنی بیاج وصول کر رہے ہیں. تو ایک آدمی کے گھر گئے، وہ آدمی گھر میں موجود نہیں تھا. اس کی بیوی نے کہا کہ یجمان نہیں ہے گھر کے اندر، ہاں البتہ ہم اپنے گھر کے لیے بکری کی ایک گردن پکانے کے واسطے رکھے ہیں، وہ ایک کچھ ہے ہمارے گھر کے اندر، آپ کو پیسہ دینے کے لیے کوئی پیسہ نہیں ہے. تو انہوں نے کیا کیا؟ سود خوروں کا معاملہ ایسا ہی ہوتا ہے، ظلم زبردستی گھر کے اندر کیا چیز ہے گھس کر لے کر چلے جاتے ہیں. انہوں نے کیا کیا؟ اسی گردن کو زبردستی لے کر آئے گھر کے اندر. بیوی سے کہا آج میں سود وصول کرنے میں گردن لے کر آیا ہوں، اس کو پکاؤ. بیوی نے کہا کہ پکانے کے لیے لکڑی وغیرہ موجود نہیں ہے، آپ لکڑی لے کر آئے. اب ایک دوسرے خرچکار مخروص آدمی کے پاس گئے، وہاں لکڑیاں زبردستی لے کر آئے اور لا کر چولہا سلگایا، ہانڈی میں آ کر اس کو لا کر پکایا. پکانے کے بعد جب ہانڈی کا اوپر کا تھالا کھلا تو کیا دیکھتے ہیں؟ اس کے اندر کوئی شوربہ نہیں ہے، کوئی سالن نہیں ہے، پوری کی پوری گردن خون سے لت پت ہے. انہوں نے دھو کر پاک کر کے بنایا تھا لیکن پورا کا پورا سالن خون سے بھرا ہوا تھا. تو بیوی نے آر دلائی، شرم نہیں آتی اتنا سب کو تم اپنے آنکھوں سے دیکھ کر سود کا لین دین کر رہے ہو؟ تو اس وقت انہوں نے ایسی سچی توبہ کی، پوری زندگی کے اندر جتنے سود وصول کیے تھے اس کو واپس کیا، سچی توبہ کی اور ایک بہت بڑے اللہ کے ولی بن گئے. تو آنکھوں کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی ایسے آدمی کو جو سود کا کاروباری تھا، لین دین کرتا تھا، آنکھوں کے سامنے دکھایا تو انہوں نے توبہ کر کے اپنی زندگی کو بدل دیا. اسی طریقے سے حضرت ابن حجر رحمت اللہ علیہ اپنا واقعہ بیان فرماتے ہیں. ایک مرتبہ وہ قبرستان کے اندر رات گزار رہے تھے. ان کے والد کیوں عیسیٰ علیہ السلام کے لیے کچھ دیر قرآن پڑھنے کے لیے چلے جاتے تھے، قرآن پڑھتے تھے، دعائیں مغفرت کرتے تھے. رات گزر گئی. رات گزرتے گزرتے انہوں نے ایک بازو کی خبر تھی، اس کے اندر چیخنے پکارنے کی آواز آ رہی تھی. تو جا کر کان لگا کر سنا تو واقعہ اس خبر کے اندر سے چیخنے پکارنے کی آواز آ رہی ہے. صبح اٹھے تو وہ آواز کم ہو گئی، ختم ہو گئی. قبرستان سے ایک آدمی گزر رہا تھا، پوچھا کہ بھائی یہ کس کی خبر ہے؟ تو اس نے کہا کہ ایک آدمی کی خبر ہے، بڑا اچھا آدمی ہے، نمازی ہے، قرآن کی تلاوت کرنے والا، بڑا عبادت گزار آدمی ہے، اس کی خبر ہے. تو ابن حجر فرماتے ہیں کہ مجھے کنفیوژن ہو گیا کہ پھر یہ نمازی آدمی ہے، قرآن کی تلاوت کرنے والا، نیک آدمی سے لوگ تصور کر رہے ہیں، آخر میں چیخ و پکار خبر سے کیوں آ رہی ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ تحقیق کرنے پر گئے گاؤں کے اندر تو بعد میں پتا چلا یہ نماز بھی پڑھتے تھے، قرآن بھی کرتے تھے، لیکن سود لیا بھی کرتے تھے، دیا بھی کرتے تھے. تو کسی آدمی کی نماز اس کے سود کے گناہ کو معاف نہیں کروا سکتی، کسی آدمی کا قرآن کی تلاوت کرنا اس کے سود کے گناہ کو مٹا نہیں سکتا، کسی آدمی کا حج کرنا اس کے سود کے گناہ کو مٹا نہیں سکتا جب تک کہ وہ سود سے سچی بکی توبہ کر کے سود سے الگ نہ ہو جائے. ورنہ نمازی آدمی بھی رہے گا، قرآن کی تلاوت کرنے والا بھی رہے گا، حاجی بھی رہے گا، اگر اس کا زمانہ سود پر گزرا ہے قبر میں کوڑے کھانے کے لیے تیار ہو جائیں. اسی لیے میں اپنے نوجوانوں سے کہتا ہوں، نوجوانوں تم پڑھ رہے ہو، کالجوں کے اندر پڑھ رہے ہو، ڈگری حاصل کرنے کے لیے پڑھ رہے ہو، یاد رکھ لو کبھی کسی نوکری میں چلے جاؤ، سود سے تعلق رکھنے والی کمپنیوں کے اندر، بینکوں کے اندر اگر آپ نے جاب تلاش کیا، آپ نے نوکری تلاش کی، سمجھ لینا کہ آپ کی زندگی کا کوڈ دنیا کی بربادی اور آخرت کی بربادی آج شروع ہو جائے گی. بہت سارے پڑھے لکھے لوگ سوال کرتے کہ حضرت کئی کو تمہیں بینک کی نوکری کو، بینک سے ریلیٹڈ جاب کو آپ حرام کہتے ہیں، کیا وجہ ہے اس کی؟ حالانکہ ہماری محنت وہاں پر ہو رہی ہے، ہم محنت کرتے ہیں، پیسہ کماتے ہیں،
ہم ملازمت کرتے ہیں, نوکری کرتے ہیں, پیسہ کماتے ہیں, آپ کیوں صحیح سے منع کرتے ہیں؟ یاد رکھ لیجئے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آکل الربا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی, بد دعا فرمائی. لعنت کر کیا معمولی سمجھ رہے ہیں؟ اللہ کا غضب, اللہ کی رحمت سے دوری اور اللہ کے غصے کی پھٹکار. اللہ کے نبی نے بد دعا فرمائی ہے سود کے کھانے والے پر, کھلانے والے پر, اس پر گواہ بننے والے پر, اور اسی طرح لکھنے والے پر, اس کے ریلیٹڈ جتنی بھی چیزیں ہیں سب پر اللہ کے نبی کی لعنت ہو. اے مسلمانوں کے نوجوانوں, اے مسلمان نوجوانوں, اگر تم اللہ کے نبی کے پکی امتی ہو تو پھر اللہ کے نبی کی بد دعا لینے سے اپنے آپ کو بچا لو. ایسے جاب تلاش کرنے سے اپنے آپ کو بچاؤ جس جاب کا تعلق بینکوں سے ہو. اسی طریقے سے دنیا کے اندر جو بندہ سود کھاتا ہے اس کے خاندان, اس کا گھرانہ اللہ ایسی بیماری میں مبتلا فرما دیتے اس کا کوئی علاج نہیں ہوتا. آپ مشاہدہ کر کے دیکھ لیں, دنیا کے اندر اس کی نسل بھی برباد ہو جائے گی, وہ بھی برباد ہو جائے گا. اس لیے کہ اللہ نے قرآن میں صاف اعلان فرما دیا, یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات. اللہ سود کو مٹاتے ہیں, سود کھانے والے کو مٹا دیتے ہیں, سود کھلانے والے کو مٹا دیتے ہیں, اس کی زندگی کو تباہ و برباد کر دیتے ہیں. بہت سارے لوگ حضرت ہماری تجارت اس کے بغیر چلتی نہیں نا, سود لینا پڑتا, دینا پڑتا نا. ایک بات سوچ لو, تمہاری روح نکالنے کے واسطے فرشتے آئیں گے, تب کوئی بھی بیپار وہاں نظر نہیں آئے گا. بہت سارے لوگ ہمیں مجبوری حضرت دیال دیں گے, بڑا بولتے نا حرام گرام بول کو, میں دیتا نہیں, قبر کے اندر فرشتے دیتے ہیں کوڑے کی شکل میں, قیامت کے جہنم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا عذاب دیتے ہیں جب مجھے یاد کر لیتے ہیں انشاءاللہ. بہت سارے لوگ بولتے ہیں حضرت سود کے بارے میں بولو نا, وہ تمہیں ہماری مجبوریاں ہیں دنیا کے اندر. کیا مجبوری؟ دیکھو غزہ کے اندر کوئی چیز نہیں رہی, کوئی سود نہیں کھائے وہ لوگ, ان کے گھر مٹا دیے گئے, ان کے بچے مٹا دیے گئے. ایمان ایسا مضبوط کہ انہوں نے ہماری طرح تمہاری طرح لچے باتیں کرے نہیں, میری مجبوری ہے, میری یہ ہے, میری وہ ہے, میں کیسا جینا سو, اس کے بغیر ہماری تجارت نہیں ہوتی. کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کیا عذاب دیں گے معلوم؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی سنو آپ, یہ میری بات نہیں ہے کہ میں آپ کو جوڑ توڑ کر چلو بھائی تم نے ڈرانے کے واسطے, ہاں ڈرنا چاہیے, اللہ سے ڈرنا بھی چاہیے, اللہ کی رحمت کی امید بھی رکھنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو فرشتے آئے, آ کر لے کے گئے اللہ کے نبی کو. خواب, نبیوں کا خواب بھی آ کر سچا ہوتا ہے. ایک ایسی زمین سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم گزرے, ایک طرف حضرت جبرائیل ہے, ایک طرف میکائیل ہے, ایک خون کی ندی ہے. ایک آدمی اس خون کی ندی میں تیر رہا تھا, ایک آدمی اتنے پتھر لے کر یہاں پر بیٹھا ہوا تھا. وہ آدمی تیرتا ہوا کنارے پر آیا تو باہر پر جو آدمی بیٹھا ہوا تھا پتھر لے کر اس کے منہ پر ایسا زور سے مارا کہ جس کی وجہ سے اس کا منہ جبڑا ہو گیا, یعنی پھیل گیا اور اتنا زخمی ہو گیا کہ وہ آدمی وہ پتھر کے مار کھا کر پھر بیچ ندی میں, نہر میں چلا گیا, خون کی ندی میں. اللہ کے نبی کو تعجب ہوا کہ کون یہ آدمی ہے, یہ کیا ماجرا ہے؟ تو حضرت جبرائیل نے عرض کیا, یا رسول اللہ یہ آپ کی امت کے سود خور ہیں, دنیا کے اندر سود کھاتے تھے, ان کا عذاب ہے. معراج کے موقع پر جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی زیارت کے لیے گئے, جنت کی زیارت کی اور جہنم کے سیر کروایا گیا, تو اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کو بعض لوگوں کو دکھایا گیا. کیسے بعض لوگ؟ ہمیں دنیا میں 5 فٹ کے انسان, 6 فٹ کے انسان جب مر جائیں گے دوبارہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں زندہ کریں گے, یہ ایمان لانا ہر ایک مسلمان پر فرض ہے. کیسے بنائیں گے معلوم؟ ہمارا قد جو ہوگا 7 فٹ ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم میں ڈالنے کے لیے جہنم کے سائز کا باڈی بنائیں گے. حدیث پاک کے اندر آتا ہے جہنمی آدمی کا ایک دانت احد کے پہاڑ کے برابر ہوگا, ایک دانت پہاڑ کے برابر, اور ایک اس کا جو سینہ ہوگا 60 ہاتھ چوڑا ہوگا. اور عذاب کیسے دیں گے؟ ان الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب ان الله كان عزيزا حكيما. جہنم میں ڈال کر جلائیں گے, جل کر پورا چمڑا کالا ہو جائے گا. تو اللہ موت پکار گے, یا اللہ موت دے دیجئے, جلا دیے, کباب بنا دیے. دنیا کے اندر کسی باڈی کو آگ لگتی ہے, دل کے پاس اس کی حرارت پہنچنے سے پہلے آدمی کی موت آ جاتی ہے. لیکن جہنم میں ایسا نہیں ہوگا, پوری باڈی کو جلایا جائے گا, اور ایسے جلایا جائے گا پھر چمڑا پورا جل کر کباب بن جائے, گوشت کباب بن جائے. کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. پھر نیا چمڑا اللہ بنائیں گے, پھر جلائیں گے.
ऐसा खतरनाक। तो ऐसे जहन्नमी लोगों को अल्लाह के नबी को दिखाया गया। तो उसमें बाज लोग ऐसे थे जिनके पेट है ना एक एक बड़े रूम की तरह, रूम है ना ये रूम बोलते नहीं, कमरा, कमरे की तरह इतने बड़े पेट, और उस पेट के अंदर सांप बिच्छू मौजूद थे। अल्लाह के नबी को ताज्जुब हुआ, कई का भाई है इतना बड़ा पेट कमरे के मानिंद, ये तो रूम के मानिंद है, ये कौन लोग हैं, वो उठ नहीं पा रहे हैं। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, आपकी उम्मत के सूदखोर हैं जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने आजाब किया हुआ है। तो मेरे भाइयों, इससे अंदाजा लगाओ सूद का लेना, चाहे ईएमआई की शक्ल में क्यों ना हो, चाहे फाइनेंस की शक्ल में क्यों ना हो, चाहे किसी यानी बैंक के लोन की शक्ल में क्यों ना हो, डाका ग्रुपों की शक्ल में क्यों ना हो, ये सब के सब हराम किया गया है। अल्लाह तबारक व तआला ने, अल्लाह के रसूल ने हराम किया हुआ है। जब अल्लाह और उसके रसूल ने हराम किया है तो अगर ईमान इसके पास हो तो उसको हरगिज हाथ को नहीं लगाएगा। मैं इसलिए आज ये उन्वान बयान कर रहा हूं, इसका मकसद क्या है ये भी पूछ लो। हजरत अचानक क्या तुम्हें सूद के बारे में बोलना शुरू कर दे? हमारे मोहल्ले के अंदर कान खोल कर सुनो मर्दों, हमारे मोहल्ले के अंदर इस रोमा कॉलोनी देवल गली के अंदर तमिलनाडु से, विजयवाड़ा से कुछ काफिर लोग आए हुए, यहां सूद का बिजनेस मर्दों से नहीं औरतों से कर रहे हैं। 10,000 रुपए दे दिए, 12,000 रुपए वसूल कर रहे हैं, और काफिर घर के अंदर तक घुसकर जाकर वसूल कर रहा है। और मर्दों की हालत कैसी है? कहां कभी नुकसान हो गया, बीवी को डाकरा ग्रुपों में डालकर जबरदस्ती लोन दिलवाता है। बाज लोगों ने मुझे यह हालत भी बयान की, बेटिंग डालते नहीं आजकल, अच्छे अच्छे लोग भी आकर क्या है जिनको देखकर तुम्हें यकीन भी नहीं कर सकते इन्हें बेटिंग डालता क्या, चेहरा भी बेहतरीन चेहरा, लिबास भी बेहतरीन, लेकिन वो आईपीएल वो क्या क्या आते रहते, जब उसमें पापर होने वाले कोई और नहीं मुसलमान। लाखों रुपया एक आदमी सऊदी को गया हलाल कमाने के लिए, वहां डाला, पापर होकर आया वापस, और अगर बीवी पर जुल्म कर रहा है, जाओ तुम लोन लेकर आओ, जाओ तुम घर के अंदर जाकर, यानी किसी भी तरह ब्याज का पैसा ही सही। अरे शर्म नहीं आती तुम्हें? एक मर्द अगर हराम खा रहा है, औरत को आकर के डाकरा ग्रुपों के जरिए से हराम छिनवा रहा है। और तीसरा, ऐसे गंदे लोगों के पास हमारे मोहल्ले के अंदर तकरीबन कई घरों के अंदर उसका करोड़ों में, ऐसे लोग करोड़ों में इन्वेस्ट करके सूद और ब्याज को दे रहे हैं। याद रख लीजिए, अल्लाह की कुरान सच्ची है, अल्लाह की बात सच्ची है, अल्लाह के रसूल की बात सच्ची है। अगर हमने इन चीजों को खत्म नहीं किया तो अल्लाह के नबी ने एक हदीस के अंदर फरमाया, अल्लाह के अजाब को दावत देने वाले गुनाहों में से एक सूद का गुनाह है, एक जिना का गुनाह है जो अल्लाह के अजाब को फौरन दावत देता है। घरों को सूद से पाक रखो, ब्याज से पाक रखो। बाज रिवायत के अंदर आता है, एक बहुत बड़े अल्लाह वाले गुजरे हैं, उन्होंने एक किस्सा सुनाया, एक किस्सा लिखा है किताब के अंदर कि एक आदमी नमाज जनाजा के लिए लाया गया, बड़ा इन्वेस्टर आदमी था, बड़ा व्यापारी आदमी था, ताजिर आदमी था। इमाम साहब जैसे अल्लाह हुआ बोले तो मुर्दा उठकर बैठ गया, मुर्दा उठकर बैठ गया बोले तो सबकी हवा टाइट हो जाती, वहां सब भागना शुरू कर डाले। कई को बोले तो ये ऐसा भी मुर्दा उठकर बैठ गया, कैसा है इधर को। फिर इमाम साहब रकात तोड़ा ले उसे बिठाई, सुलाए ऐसा, फिर दूसरी मरतबा अल्लाह अकबर, फिर उठकर बैठ गए। ऐसा 2-3 मरतबा हुआ तो इमाम साहब ने पूछ लिया कि भाई ये क्या आदमी है, क्या करता था? इन्हें बड़ा इन्वेस्टर आदमी, बड़ा सूदखोर है। तो इमाम साहब ने इनकार कर दिया, मैं नमाज जनाजा नहीं पढ़ता इस आदमी। उसे ले जाकर ऐसे ही दफन किया गया। उसके दफन करने में बाज दूसरे वाकयात ऐसे हैं कि जमीन जब जैसे ही कब्र का गड़ा खोदा गया सूदखोर के लिए, गड़ा मूझ जाता था। 3 बार खोदे, 4 बार खोदे। उस वक्त वहां के आलिम ने दुआ किया, अल्लाह हमारे बस के अंदर जो करते हैं वो करते हैं, या अल्लाह हमारे बस की अच्छी बात नहीं है, ये तेरा बंदा है, तू है, उन्हें है, क्या तो भी कर लो, या अल्लाह एक मरतबा हमें मौका दे दो। तो उसके बाद खबर ऐसे ही रही, जब जैसे ही खबर डाला गया, खबर के अंदर डाला गया, सूदखोर के अंदर से ऐसे खतरनाक धुआं निकलने शुरू हो गए। लोगों ने अपने आंखों से देखकर वहां से भागकर निकल आए। मामूली समझ रहे? अपनी औलाद को सही बनाकर जाना चाह रहे हो, अपने नस्ल को सही करके जाना चाह रहे हो, सूद से तौबा कर लो, वरना सूद में अगर मुलव्वस हो जाओगे तो खानदान नहीं बल्कि पूरी नस्ल तबाह बर्बाद हो जाएगी। मैंने जो शुरू में कहा था, अल्लाह ऐसी बीमारियों में मुब्तला कर देंगे जिस बीमारी का कोई इलाज कर कोई बाबा भी नहीं कर सकता, कोई आमिल भी नहीं कर सकता। किसी के पास भी चले जाओ, उसका इलाज हरगिज नहीं हो सकता। इसलिए मेरे भाइयों, बहुत सारे लोग बच्ची पैदा हुई तो पोस्ट ऑफिस पे पैसा जमा करते सो, क्या भरोसा नहीं तुमको अल्लाह के ऊपर? तुमने घोड़े झोड़े जहेज की लानती चीजों को बनाकर रखा है, जिसकी वजह से बच्ची पैदा होती, पोस्ट ऑफिस में जाकर पैसा जमा करता, उन्हें सूद यानी 15 साल 20 साल भरते कि नहीं कि तुम्हें, उसके बाद उन्हें देता सो।
यहां फौरन गुनाहों की काउंटिंग शुरू हो गई, सूद के गुनाहों की काउंटिंग शुरू हो गई, और यहां तक के आखिर क्या है, तुम मरने से पहले पहले आखिर क्या है, सूद के गुनाह भी आखिर साथ लेकर दुनिया से जा रहे हो। तो इसलिए मेरे भाइयों, नौजवानों, बैंक की नौकरी को आकर अलविदा कर दो, जो कर रहे हैं तौबा करके दूसरी नौकरी को तलाश कर लो, और इसी तरह पोस्ट ऑफिस पे पैसा जमा करना छोड़ दो, अपनी औरतों को डाकरा ग्रुपों से निकाल लो, ईएमआई चाहे फ्लिपकार्ट के जरिए कर रहे हो, चाहे अमेजन के जरिए कर रहे हो, चाहे मीशो के जरिए कर, किसी ऐप के जरिए कर रहे हो, ईएमआई के नाम को ना जाओ, आपको गुंडे मारकर आपकी जिंदगी को रोड पर लाकर छोड़ देंगे। तो इसीलिए हमारी शरीयत कितनी बेहतरीन शरीयत, हलाल तरीके से तिजारत करो, उसमें बरकत रहेगी। हराम तरीका हाथ डालोगे तो अल्लाह तबारक व तआला तबाह कर देंगे, इसलिए कि अल्लाह की जंग है। और जंग कैसे होगी, कभी एक्सीडेंट कर देते हैं, जो कमाया हुआ था सूद लेकर वो सब का सब पानी में चला जाएगा। घराम बेचनी आसियां बेचकर रोड पर आ गए, क्या करते थे, सूद का व्यापार करते थे, लेते थे सूद, देते थे सूद। तो इसलिए अल्लाह से जंग करना है, जो कुछ चाहे कर लो, अगर नहीं करना है तो फिर ऐसी सूरत में तौबा कर लो, हलाल तरीके से तिजारत करो। कैसा के जमाने में कैसा होता है ना, ऐसा बिल्कुल होता है। बंदा कोशिश करेगा, बंदा उलमा से ताल्लुक रखेगा, और अपनी हर जिंदगी के मोड़ पर अगर उलमा से राय मशवरा करके अगर काम करेगा तो इंशाअल्लाह अल्लाह उसे हिफाजत कर लेते, उसे बचा लेते हैं। अगर नहीं, उसकी फिक्र नहीं रही, क्या किले किधर से भी आता, इधर से भी आंदे, उधर से भी आंदे, हमारा जेब भर जाना, ये हिर्स है ना, कब्र के गड़े के अंदर भी, जहन्नम के अंदर भी पहुंचाकर रहेगी। तो इसीलिए मेरे भाइयों, एक आखिरी वाकया आपको बोलकर खत्म, लाइव वाकया। ये हमारे इलाके का, हमारी जमात एक जगह गई थी, 3 दिन की जमात, नाम नहीं बोलता शहर, उस गांव का बाजू में 10-12 किलोमीटर के दूर पर। मैं ईशा के बाद एक साथी से मुलाकात हुई, उन्होंने कहा कि हजरत, ये मस्जिद के सामने जो घर नजर आ रहा है ना, भीड़ पड़ गया हजरत घर, ये क्या जी वजह क्या बोलो साहब, ये घर वाला मुसलमानों सब भी 2 रुपए को वड्डी दिए बोले थे, इन्हें 10 रुपए को देता था वड्डी। आज से मैं 8 साल पहले की बात बोल रहा हूं, सब भी 2 रुपए 3 रुपए वड्डी देते, 10 रुपए। हजरत क्या अल्लाह ने दिखा दिया, हजरत 21 बेटा, इसे 21 बेटा, बीवी, और बड़े मजे से जिंदगी गुजार रहा था। हाँ, सूद लेने वाला देने वाला आदमी जरा दिन मजे दिखती, उसे पैसा आता हुआ नजर आता, जमा होता हुआ नजर आता, आखिरी में जो अल्लाह की लाठी पड़ती ना, वो नजर आते नहीं, अचानक होता है ये सब। क्यों बोले तो जंग के अंदर अचानक चीजें रूनुमा होती हैं, अचानक हमला होता है। एक दिन ऐसा हुआ कि उसका जो हमाम बना हुआ था, एक बोड़ी पर बनाया उसने, हमाम बोड़ी पर बना दिया, कहीं बोले तो गहरा खोदने की जरूरत नहीं, पूरा उसमें चल जाता बोलकर बोड़ी पर बनाया हुआ था। ये कहीं बाहर गया हुआ था, उसकी बीवी हमाम के लिए अंदर गई, अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि उसके ऊपर जो डाला हुआ था सीमेंट गिमेंट टूट कर सीधा उसकी बीवी बोड़ी के अंदर चली गई। अब उसे बताया गया, कहीं दूर पर था उन्हें, उसका 18 साल का नौजवान बच्चा फौरन ये मंजर देखा और कहा कि नहीं, मेरी मां को बचा, तो बोलकर रस्सी बांधा, ऐसे कूदा कूद डाल को, वो बचाया क्या, नहीं बचाया, बल्कि ये भी मां के साथ अंदर चला गया। फिर उसके बाद उसे इत्तला दी गई, उन्हें भागता भागता हुआ आया, बुलडोजरों को बुलाया, खोदा, फिर यहां तक कि 2 लाशों को उसकी आंखों के सामने निकाला गया, जबकि इन्हीं दोनों के लिए यह सूद का व्यापार शुरू किया हुआ था। अकेला तना तनहा, ना उसका घर उसे बचाया, ना उसके पैसे उसे बचाए, जिस बीवी बच्चे को पालने के लिए लोगों का खून चूसा करता था, आंखों के सामने अल्लाह ने दिखा दिया। तो इसलिए अल्लाह का वास्ता देकर कहता हूं, चाहे आप किसी भी मामले में चले जाओ, ईएमआई के नाम को न खो जाओ, फाइनेंस के नाम को न खो जाओ, लोन के नाम को न खो जाओ। तुम्हारी औरतें अगर दाखिला ग्रुपों में हैं, अल्लाह के वास्ते तौबा करके वहां से निकाल लो, नहीं तो तुम्हारी नस्ल बर्बाद हो जाएगी, खानदान बर्बाद हो जाएगा, घराना बर्बाद हो जाएगा। ये मेरी बात नहीं, अल्लाह का कुरान कह रहा है, यमहकुल्लाहु रिबा, सूद के खाने वाले को, लेने वाले को, देने वाले को, लिखने वाले को, गवाह बनने वालों को अल्लाह तबारक व तआला की लानत, अल्लाह से उसका जंग का ऐलान है। अगर अल्लाह से जंग के लिए तैयार हो तो सूद खाओ, अगर अल्लाह से जंग नहीं करने की ताकत नहीं है, हलाल तरीके से तिजारत करो, अपनी औरतों को बचा लो, अपनी नस्लों को बचा लो, और दुनिया और आखिरत को भी बचा लो, अपने ईमान को भी बचा लो। करेंगे इंशाअल्लाह। कौन कौन तौबा करेंगे, सूद से हाथ उठाओ। अल्लाह सबको सूद से तौबा करने की तौफीक अता फरमाए। सूद बड़ा गुनाह है, ये समझकर अल्लाह के सामने रोकर गिड़गिड़ा कर तौबा करने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हम सबको हलाल तिजारत नसीब फरमाए, हलाल रिस्क नसीब फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको पूरी जिंदगी जब तक सांस बाकी रहे उस वक्त तक अल्लाह की हलाल करदा चीजों को अपनाने की तौफीक अता फरमाए, हराम चीजों से अल्लाह तबारक व तआला बचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जो हज़रात सुन्नत ने पढ़े सुन्नत पढ़े।